तामन, उसकी बेनियाजी से डरते हुए और उसकी रहमत के उम्मीदवार होते हुए, वमिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून, और जो हमने उन्हें दिया है रिज़्क़ वो दिन को वो खर्च भी कर देते हैं। रात को रब से दुआ मांगते हैं, आंसू बहाते हैं, और रब ने जो नेमत दिया दिन को अल्लाह के रास्ते में खर्च भी कर देते हैं। तो ये वो खुशकिस्मत लोग हैं जिनका तज़किरा कुरान करीम में है। कुरान करीम अबदुल अबाद तक रहने वाला है। बाकियों के तज़किरे शायद मिट जाएं, न नबी का तज़किरा मिटेगा, न नबी के सहाबा का तज़किरा मिटेगा, ये कायम और दायम रहेगा। अल्लाह जुल जलाल हम सबको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इन सहाबाए किराम से सच्ची मोहब्बत अता फरमाए। और अल्लाह क्या फरमाता है कि मेरे नबी के गुलाम हैं कैसे? अल्लज़ीना इज़ा ज़ुकिरल्लाह, जब इनके सामने अल्लाह का जिक्र कर दिया जाए ना, अल्लाह का नाम ले दिया जाए, इनके दिल कांप उठते हैं। जिक्र इलाही में रब का नाम लेकर इतनी चाशनी है कि दिल बेताब हो जाते हैं। और जब इन पर कुरान की आयतें तिलावत की जाती, इनका ईमान और बढ़ जाता है, ईमान और बढ़ जाता है। वाला रब्बिहिम यतवक्कलून, और अपने रब पर तवक्कुल करते हैं। अल्लज़ीना युकीमून सलाता, ये नबी के वो सहाबी हैं जो नमाज कायम करते हैं। किसी सहाबी की जिंदगी भर में एक नमाज भी नहीं छूटी है। क्या किसी उस्ताद का कोई शागिर्द होगा ऐसा? ये सिर्फ सादत मिली है तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, कि आपके जितने भी शागिर्द हुए, जितने भी आपके सहाबा हुए, रब का फैसला है युकीमून सलाता, वो नमाज को हकूक के साथ अदा करते हैं। हम तो शायद टकरे लगा के अब बस कर देते होंगे, लेकिन नबी के सहाबी रात खड़े हैं तो फिर इबादत ही करते जा रहे हैं। एक मर्तबा एक जंग हो रही है, तो जंग में एक जगह पड़ाव हुआ, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद में सारे थके हुए हैं, तो कोई दो हो जो रात पहरा दे ले ताकि बाकी लश्कर आराम से सो जाए, दुश्मन का इलाका है। दो साहबा ने अपना नाम पेश कर दिया, या रसूल अल्लाह हम हैं, हम सारी रात पहरा देंगे। अब दो साहबा वो पहरा देने लगे। अब दोनों ने आपस में बात की, कहने लगे यार थके तो हम भी हैं, ये ना हो कि जब रात का आखिरी हिस्सा है हम दोनों बैठे बैठे हमें भी नींद आ जाए, तो कहीं दुश्मन अचानक हमला करके मुसलमानों को नुकसान न पहुंचाए। ऐसे करते हैं, एक सो जाता है और एक जागता रहता है। आधी रात को दूसरा सो जाए, पहला जाग पड़े। एक सो गया, एक जाग रहा, आधी रात को वो शिफ्ट बदल ले। कहने लगे ये ठीक है। एक सो गए सहाबी, अब रह गए एक पहरा देने वाले। आधी रात तक उनकी ड्यूटी है। उन्होंने एक चक्कर लगाया, चक्कर लगा के कहने लगे अब इस तरह चक्कर लगाने का क्या फायदा, मैं ऐसे करता हूं जहां मेरा भाई सोया हुआ है टीले के ऊपर, मैं वहां चढ़ के नमाज पढ़ लेता हूं, और नमाज पढ़ता हूं तो बस जब मैं नमाज फारिग होगा, मैं तो वक्त भी गुजरेगा, दुश्मन को पता है कोई आदमी खड़ा है पहरा दे रहा है और कोई नजदीक नहीं आएगा। वो टीले पे चढ़ गए दोनों, एक सो गया एक पास खड़ा, उसने नमाज की नीयत बांधी। दुश्मन ताक में था, उसने देखा कि एक आदमी मुसलमानों का पहरा दे रहा है, उसने दूर से तीर चलाया। तीर चलाया, तीर उसके आके पेट में लगा, नमाज पढ़ने वाले के। अब नमाज पढ़ने वाले के पेट में लगा तो अंदर इश्क इलाही की कशमकश शुरू हो गई। इश्क इलाही कहता है कि एक तीर की खातिर तू नमाज तोड़ देगा? कोई नहीं, मैं अपनी नमाज जारी रखता हूं। दुश्मन ने दूसरा तीर चला दिया, उसने कहा शायद मेरा वार खता गया है, अगर तीर लगता तो गिर पड़ता। दुश्मन ने दूसरा तीर लगाया, दूसरा तीर भी उसके पेट में आ गया। अब वो दूसरा तीर फिर कहने लगा इश्क भाई ये तो बड़ी मामला है कि मैं इस तीर की खातिर अपनी नमाज छोड़ दूं। अब 2 या 3 तीर लगे होंगे, अचानक उसे ख्याल आया कि कहीं ऐसा ना हो कि मैं ये तीर लग के मैं शहीद हो जाऊं तो दुश्मन हमला कर दे, हमें तो सरकार ने चौकीदार बनाया। तो फिर उन्होंने वो सूरत मुकम्मल की मुकम्मल करके रुकू में जाके सलाम फेरा, सलाम फेरने के बाद उस दूसरे को जगाया तो दूसरा सर पकड़ के बैठ गया, कहेगा अल्लाह के बंदे वो पहला तीर लगा था मुझे जगा देता है। कल के कुरान की सूरत पढ़ रहा था, रास्ते में छोड़ते दिल ही नहीं कर रहा था। कुरान की सूरत पढ़ रहा था, आधी छोड़ दूं ये मेरा जी नहीं चाह रहा था,
पूरी सूरत मुकम्मल कर ली। अब अल्लाह रब्बुल इज्जत क्या इरशाद फरमाता है, वइज़ा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ादतहुम ईमाना व अला रब्बिहिम यतवक्कलून अल्लज़ीना युकीमूनस सलाता, जो नमाज को कायम करते हैं, यूं अदा करते हैं कि फरिश्ते भी देख के उन्हें सलामी के लिए तैयार नजर आ जाते हैं। उलाइका हुमुल मुमिनून हक्का, अल्लाह फरमाता है यही सच्चे मोमिन है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा यही सच्चे मोमिन हैं। लहुम दरजातुन इंदा रब्बिहिम, उनके दर्जे हैं अपने रब के पास, उनका बड़ा मकाम है, और उनके पास मगफिरतुम व रिज़्कुन करीम, रब ने उनकी मगफिरत भी फरमा दी है और रब ताला के यहाँ उनका पाकीज़ा रिज़्क भी है। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कितनी मेहरबानी फरमाई नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा। तब आइए नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो सुलह हुदैबिया के मौका पर जिस वक्त गए, अब मक्का मुकरमा से बाहर उन्होंने कहा हम आपको अंदर नहीं आने देंगे, वो लड़ाई का उन्होंने मूड बना लिया मक्का वालों ने। आपने कहा हम उम्रा करने के लिए आए। बहरहाल वहां एक मुआहदा होता है। मुआहदा से पहले ऐसे हुआ कि हजरत उस्मान गनी रदी अल्लाह ताला अन्हु को भेजा कि जाइए मक्का वालों से बात कीजिए। हजरत उस्मान गनी मक्का वालों के पास गए, कहने लगे कि हम आए हैं लड़ने के लिए नहीं आए, तो ना हमसे लड़ना, हम तवाफ करके उम्रा करके चले जाएंगे। उनका उस्मान ये बाकी बातें बाद में, ये रब का घर है, इतने सालों से तरस रहे हो, इहराम तुमने बांधा हुआ है, आ जाओ तवाफ कर लो, हमारी तरफ से इजाजत है। उस्मान गनी क्या कहते हैं, जब तक मेरा नबी तवाफ नहीं करेगा मैं इधर देखना भी पसंद नहीं करता, मैं तो सरकार का नुमाइंदा बन के सफीर बन के आया हूं। इधर इन्होंने एक अफवाह फैला दी कि हजरत उस्मान गनी रदी अल्लाह तआला को शहीद कर दिया गया, शहीद कर दिया हमने। अब यह अफवाह फैलते फैलते मुसलमानों तक आ गई, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक आ गई। अब सफीर को शहीद कर दिया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद में आओ मुझसे बैत करो। अब सहाबा किराम बैत कर रहे हैं, एक साहबी आते हैं हाथ पे हाथ दे के जैसे बैत का तरीका करते जा रहे हैं, करते जा रहे बैत कर रहे हैं। आखिर में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हकीकत से पर्दा हटाया ताकि कल कोई ये ना कहे कि नबी को पता ही नहीं चला कि उस्मान जिंदा है या शहीद हो गए। फरमाया ये हाथ मेरा और ये हाथ उस्मान का, अब मैं उस्मान की तरफ से बैत कर रहा हूं। अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैत की उस दरख्त के नीचे। अब अल्लाह रब्बुल इज्जत वो नीली छत वाला इस बैत के मंजर को कितना अजब अंदाज से देखता है। फरमाया लक़द रदियल्लाहु अनिल मुमिनीन, अल्लाह मोमिनों से राजी हो गया। इज़ युबायिऊनका तहत शजरते, ऐ मेरे हबीब जब वो आपसे बैत कर रहे थे दरख्त के नीचे, दरख्त के नीचे आप बैठे थे, आपसे बैत कर रहे थे। फ़अलिमा मा फ़ी क़ुलूबिहिम, अल्लाह फरमाता है अल्लाह को इल्म है उन सहाबा किराम के दिलों में क्या था। फ़अंज़ल सकीनत अलैहिम, रब ने उनके दिलों पर सकीनत इत्मीनान नाज़िल कर दिया। अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बैत की, बैत रिदवान, सहाबा किराम ने आपके हाथ पर बैत की। अब कुरान करीम का एक और अंदाज देखिए, कुरान करीम क्या फरमाता है, इन्नल्लज़ीना युबायिऊनका इन्नमा युबायिऊनल्लाह, जो आपसे बैत कर रहे हैं आपसे बैत नहीं कर रहे, अल्लाह से बैत कर रहे। सहाबा किराम ने नबी करीम के हाथ में हाथ दिया। अल्लाह फरमाता है इन्नल्लज़ीना युबायिऊनका, जो आपसे बैत कर रहे हैं वो आपसे नहीं कर रहे, युबायिऊनल्लाह, वो अल्लाह से बैत कर रहे हैं। यदुल्लाहि फ़ौक़ा अयदीहिम, अल्लाह का हाथ इन सब के हाथों के ऊपर है। ये सरकार का हाथ, ये सहाबी का हाथ, अल्लाह फरमाता मेरा हाथ इनके ऊपर है। अब इससे बढ़कर बैत का अंदाजा कौन लगाएगा।
یہ سعادت کسے ملی؟ لینے والے لے گئے، یہ جن کی مقدر میں لکھا تھا وہ سعادتیں لے گئے ہیں۔ آئیے ان نفوس قدسیہ سے محبت کرتے ہیں، ان سے پیار کرتے ہیں، ان سے اللہ رب العزت کی عنایات سے دعا مانگتے ہیں کہ یا اللہ ان کی محبت سے ہمارے سینے منور فرما دے۔ اور پھر اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، اللہ نے مومنوں سے صحابہ سے سودا کر لیا، خرید و فروخت ہو گئی، بیع ہو گئی۔ انفسهم واموالهم، ان کی جانیں بھی رب نے خرید لی، ان کا مال بھی اللہ نے خرید لیا۔ صحابہ نے اپنی جانیں بھی بیچ دی، اپنا مال بھی بیچ دیا، بِأَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةِ، اس کے بدلے رب کہتا ہے میں انہیں جنت عطا فرماؤں گا، اس کے بدلے میں انہیں جنت۔ اپنی جان بھی رب کے ہاں فروخت کر دی، اپنا مال بھی اللہ کے ہاں فروخت کر دیا۔ یہ تو بیع ہو گئی، خرید و فروخت ہے۔ یہ نہیں ہوتا کہ ایک آدمی دولت لے لے تو مال نہ دے، مال دینا ضروری ہے۔ جب خرید و فروخت ہے تو مال دینا ضروری ہے۔ اللہ پہ کوئی چیز لازم نہیں، لیکن بیع کا تقاضا یہ ہے کہ جنہوں نے اپنی جان دے دی، اپنا مال دے دیا ہے، رب ان کو اپنی جنت عطا فرما رہا ہے۔ رب کا وعدہ ہے اے میرے نبی کے غلاموں، میں نے تم سے سودا کیا ہے، اور کوئی سودے سے پھسل جائے تو الگ بات ہے، رب العالمین تو سودا کر کے کبھی نہیں پھسلا کرتا۔ تو یہ اللہ رب العزت نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کو جنت دی، کس لیے؟ اس لیے کہ انہوں نے اپنی جانوں کا سودا کر لیا، اپنا مال سودا۔ تو جتنے بھی پھر رہے تھے نا صحابہ کرام، نہ ان کی جان اپنی جان تھی، نہ ان کا مال اپنا مال تھا، ان کی جان بھی اللہ کے سپرد تھی، ان کا مال بھی اللہ کے سپرد ہے۔ سب کچھ تو بیچ دیا ہے، جب بیچ دیا ہے تو پھر اپنا نہیں ہوا کرتا۔ تو یہ وہ خوش قسمت ہیں جن کی اللہ نے خرید لی ہیں، جن کا مال بھی اللہ نے خرید لیا ہے۔ اب عام آدمی تو خریدے گا تو مال اچھا خریدتا ہے نا، کہ نہیں بھائی؟ آپ نے کوئی مال خریدنا ہو تو سڑا مال خریدیں گے یا اچھا خریدیں گے؟ اچھا خریدیں گے تو نیلی چھت والا ہی وہ اچھا نہیں خریدے گا، اس نے سب سے اچھا مال خریدا ہے۔ اس کائنات میں جو سب سے افضل دل تھے، سب سے اعلیٰ دل تھے، رب نے وہ خرید لیے ہیں، اور میں یہ میرے ہیں، ان کا مال بھی میرا ہے، بِأَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةِ، کہ میں نے ان کے بدلے انہیں جنت عطا فرما دی ہے۔ تو اللہ رب العزت ایسے پاکیزہ ہستیوں سے ہم سب کو محبت کی توفیق عطا فرمائے جو ان کے نقش قدم پہ چلتا ہے۔ اللہ رب العزت مہربانی فرماتا ہے، ان کا دین و ایمان سلامت رہا کرتا ہے۔ حضرت ابو دجانہ رضی اللہ تعالیٰ یہ صحابی ہیں۔ اب غزوہ احد پہ جب وہ جنگ کا پانسا پلٹا، دشمن نے حملہ کر دیا، پلٹ کے حملہ کر دیا، اب مسلمان زخمی ہو رہے ہیں، کچھ شہید بھی ہوئے، تو سب دشمنوں کا زور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر تھا کہ سرکار کو شہید کر دیا جائے۔ اب حضرت ابو دجانہ آ گئے، سرکار کو اپنے سینے سے لگا لیا، اس افراتفری کے عالم میں سینے سے لگا لیا، جنگ ہو رہی ہے سینے سے لگا دیا۔ اب سینے سے لگا کے کیا کیا؟ جدھر سے تیر آتا اپنی پشت ادھر کر دیتے ہیں، سرکار تو سینے سے لگے ہیں، تلوار آتی ادھر ہو جاتے، ادھر سے دشمن تلوار، ادھر سے ادھر سے ادھر سے ادھر سے ادھر سے، اور سرکار کو کوئی تیر نہیں لگنے دیا، سب اپنے جسم پہ برداشت کر لیے۔ صحابہ کہتے ہیں بعد میں جب ان کے جسم کو شہید ہو گئے، دیکھا گیا تو 70 سے زیادہ تیر، نیزے اور تلوار کے زخم جو تھے وہ ان کے کمر پر موجود تھے، کیونکہ نبی کو سینے سے لگا کے وہ سب کچھ بچا رہے تھے۔ تو یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے سمجھا ہماری جانیں اپنی نہیں اللہ کی ہیں، اب اللہ کے نام پہ قربان ہو رہی ہیں۔ تو یہ وہ خوش قسمت لوگ ہیں کہ جن کے وجہ سے آج ہم پر بھی ایمان کی دولت نصیب ہے، آج ہمیں بھی اللہ تعالیٰ نے اپنی نعمتوں سے اور اپنے لطف و کرم سے مالا مال فرمایا ہے۔ اور پھر اللہ رب العزت کا ارشاد، السابقون الاولون من المہاجرین والانصار، وہ سابقون الاولون، پہلے سب سے پہلے مسلمان ہونے والے مہاجر اور انصار، مہاجر اور انصار جو ہجرت کر کے آئے وہ بھی، اور انصار مدینہ منورہ کے اصلی باشندے بھی، یہ وہ لوگ ہیں
کہ جن سے اللہ راضی ہو گیا اللہ ان سے راضی ہو گیا. یہ اللہ سے راضی ہو گئے, اللہ ان سے راضی ہو گیا. والذین اتبعوہم بإحسان, اور جو احسان کے ساتھ ان کی پیروی کرنے لگے وہ سابقون الاولون, اور ان کے بعد جو ان کے نقشے قدم پہ چلے سب سے اللہ راضی ہو گیا اور وہ اللہ سے راضی ہو گئے. وَأَعَدَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي تَحْتَهَا الْأَنْهَارُ, اللہ نے ان کے لیے جنتیں تیار کی ہیں جس کے نیچے نہریں رواں دواں ہیں. خالدین فیہا ابدا, اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. ذَلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ, یہ بہت بڑی کامیابی ہے, یہ بہت بڑی کامیابی ہے. تو اللہ رب العزت نے نبی عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ مقام اور یہ مرتبہ عطا فرمایا کہ آپ کو صحابہ بھی وہ عطا فرما دیے جو دنیا کے سب سے خوبصورت, خوب سیرت, جذبے والے, جہاد والے اور ایمان کی دولت سے لبریز تھے. اللہ نے نبی کو وہ صحابی عطا فرما دیے. تو آئیے ان صحابہ کرام سے محبت کرتے ہیں. آئندہ جمعہ چونکہ غالباً 22 جمادی ثانی ہے, وہ یوم صدیق اکبر ہے. اسی دن سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ کا وصال مبارک ہوا تھا. تو اگر اللہ نے زندگی دی, توفیق دی, تو آپ کے بارے میں چند کلمات اس جمعہ کو عرض کیے جائیں گے. اللہ رب العزت ان پاکیزہ لوگوں سے, ان نفوس قدسیہ سے ہمیں سچی محبت عطا فرمائے. یہ یقین رکھیے کہ جس کا دامن ان صحابہ کرام کی محبت سے بھرپور ہے اسے گھبرانے کی ضرورت نہیں, نہ دنیا میں, نہ قبر میں, نہ حشر میں. قبر میں جائے گا پھر بھی فرشتے اسے سلامی کے لیے تیار ہوں گے, اور میدان حشر میں بھی اللہ تعالیٰ کی رحمت اس پہ سایہ فگن ہوں گی. اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیکی کی توفیق عطا فرمائے.